अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी बहनों। आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसी चीज़ पर जो खूबसूरत भी है लेकिन लोग अक्सर इस पर खामोश रहते हैं, फेमिनाइन हाइजीन। लेकिन नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दी हुई रोशनी में हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम औरतों के मसाइल पर खुलकर बात करते थे। उन्होंने ऐसे असूल बताए जो सिर्फ सफाई नहीं सिखाते बल्कि रूहानी सुकून और इबादत का हिस्सा बना देते हैं। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी 7 सुन्ना बेस्ड आदतें जो हर मुस्लिम लड़की को मालूम होनी चाहिए। ये सिर्फ हाइजीन टिप्स नहीं, ये वो पाक तरीके हैं जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताए, जिनसे हमारी रूह भी पाक होती है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह खूबसूरत है और ख़ूबसूरती को पसंद करता है। अल्लाह पाक है और पाकीज़ा लोगों को पसंद करता है। वीडियो को आखिरी तक ज़रूर देखें क्योंकि 7th हैबिट आपका सोचने का तरीक़ा हमेशा के लिए बदल देगी। सबसे पहले एक बात समझ लो, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरतों के मसाइल पर बात करने में कभी हया नहीं की। उन्होंने आयशा रज़ी अल्लाह और दूसरी उम्महातुल मोमिनीन को उनके जिस्म के बारे में इल्मी और प्यार भरे अंदाज में समझाया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हया कभी भी इल्म हासिल करने से नहीं रोक सकती। जब हम फेमिनाइन हाइजीन में सुन्ना फॉलो करते हैं तो हम सिर्फ साफ़ सुथरे नहीं बनते बल्कि सुन्ना पर अमल, अजर का ज़रिया और अल्लाह की अमानत का ख्याल रखते हैं। पहली आदत है इस्तंजा का सुन्नत तरीक़ा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें सबसे पाक और साफ़ तरीक़ा सिखाया। आज साइंस भी कहती है कि यही हेल्दीएस्ट वे है। नंबर 1, हमेशा लेफ़्ट हैंड से क्लीन करना। नंबर 2, शुरू में बिस्मिल्लाह कहना। नंबर 3, पानी से अच्छी तरह साफ़ करना। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पानी से तहारत करते थे। नंबर 4, फ्रंट से बैक की तरफ साफ़ करना, ये बैक्टीरिया से बचाता है। नंबर 5, तब तक साफ़ करना जब तक इम्प्यूरिटी का निशान ना रहे। आयशा रज़ी अल्लाह कहती हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पानी से इस्तंजा करते फिर अपने आप को सुखा लेते। आज डॉक्टर्स भी कहते हैं कि ये तरीक़ा यूटीआईज़ और इन्फेक्शन से बचाता है, बिल्कुल वही जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1400 साल पहले सिखाया। दूसरी आदत, पीरियड्स के दौरान सुन्नत पर अमल। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस वक्त जब दुनिया औरतों को नापाक समझती थी उन्हें इज़्ज़त और रहमत दी। आयशा रज़ी अल्लाह कहती हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनका सर अपनी गोद में रखते थे जब वो हैज़ में होती थीं। इससे ये साबित होता है कि पीरियड कोई नापाकी नहीं, ये अल्लाह का लिखा हुआ कुदरती निज़ाम है। सुन्ना प्रैक्टिसेस ये हैं। नंबर 1, हैज़ के दौरान नहाना अलाउड है, डेली सफाई रिकमेंडेड है। नंबर 2, प्रोटेक्शन पैड को बार बार चेंज करना। नंबर 3, नॉर्मल एक्टिविटीज़ करना, सिर्फ नमाज और फिज़िकल रिलेशन मना है। नंबर 4, साइकिल का रिकॉर्ड रखना। आयशा रज़ी अल्लाह अपनी डेट ट्रैक करती थीं। जब फ़ातिमा बिन्त अबू हुबैश को इर्रेगुलर ब्लीडिंग होती थी तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें डिटेल में समझाया। ये बताता है कि इस्लाम ने औरतों के मसाइल पर कितनी काइंडनेस से रहनुमाई दी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये वो चीज़ है जो अल्लाह ने आदम की बेटियों के लिए लिख दी है, यानी ये कोई सज़ा नहीं, ये फितरी चीज़ है। तीसरी आदत है गौसल का सुन्नत तरीक़ा। आयशा रज़ी अल्लाह ने डिटेल से बताया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गौसल कैसे होता था और ये तरीक़ा आज भी सबसे पाक और सेहतमंद है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीक़ा। नंबर 1, बिस्मिल्लाह कहकर नियत करना। नंबर 2, हाथ 3 मरतबा धोना। नंबर 3, प्राइवेट एरिया लेफ़्ट हैंड से क्लीन करना। नंबर 4, पूरा वज़ू करना। नंबर 5, सर पर पानी 3 मरतबा डालना। नंबर 6,
پھر دائیں سائڈ اور بائیں سائڈ پر پانی ڈالنا۔ نمبر 7، آخر میں پیر دھونا۔ عائشہ رضی اللہ نے پوچھا تھا کہ پیریڈ کے بعد بال کھول کر دھونا ضروری ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بس 3 مرتبہ پانی سر پر ڈالو اور پھر پورا جسم دھو لو۔ ہر قدم پر پاکی اور اللہ کے قریب ہونے کا احساس ہوتا ہے۔ چوتھی عادت، روزمرہ کی صفائی کا سنت طریقہ۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سب سے زیادہ صاف ستھرے انسان تھے۔ انہوں نے ہر دن کے لیے صفائی کا نظام بتایا۔ روزانہ کی سنت عادتیں: صبح اٹھتے ہی صفائی کرنا، ہر نماز سے پہلے طہارت کو نیا کرنا، پانی سے نرمی کے ساتھ صفائی کرنا، زیادہ ہارش پروڈکٹ سے بچنا، صفائی کے بعد پوری طرح سکھا لینا۔ عائشہ رضی اللہ کہتی ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم دن بھر اپنے آپ کو پاک رکھتے تھے۔ ان کا ہر عمل صفائی کی مثال تھا۔ پانچویں عادت، نیچرل ڈسچارج پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رہنمائی۔ ایک صحابیہ فاطمہ بنت ابو حبیش نے پوچھا تھا کہ ڈسچارج کے بارے میں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں سمجھایا کہ ہر ڈسچارج امپیورٹی نہیں ہوتا اور انہیں سنت سمجھائی۔ اگر نارمل ڈسچارج امپیورٹی نہیں تو وضو نہیں ٹوٹتا۔ اگر شک ہو تو پیورٹی ازیوم کر سکتے ہیں۔ اگر ویٹنس محسوس ہو تو وضو نیا کر لو۔ عائشہ رضی اللہ نے بھی کہا کہ اللہ نے عورتوں کے جسم میں حکمت رکھی ہے، ہر قدرتی عمل امپیورٹی نہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیشہ آسانی اور رحمت سکھائی، مشکل نہیں۔ چھٹی عادت، کپڑوں کے بارے میں سننا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کپڑے کے بارے میں بھی علم اور صحت دونوں کا خیال رکھا۔ سنا کلودنگ ٹپس۔ نمبر 1، لوز اور ایری کپڑے پہنو۔ نمبر 2، نیچرل کاٹن فیبرکس کا استعمال کرو۔ نمبر 3، انڈر گارمنٹس روز چینج کرو۔ نمبر 4، ہلکے رنگ چوز کرو تاکہ صفائی کا اندازہ ہو۔ عائشہ رضی اللہ کہتی تھیں کہ امت المومنین سمپل لیکن پریکٹیکل ڈریس پہنتی تھیں۔ اسلامک لباس صرف موڈسٹی نہیں دیتا بلکہ صحت کی حفاظت بھی کرتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بہترین لباس وہ ہے جو صحیح طرح ڈھانک لے اور صحت کے لیے مفید ہو۔ ساتویں عادت، صفائی کو عبادت بنانا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صفائی ایمان کا آدھا حصہ ہے، یعنی جب ہم طہارت کرتے ہیں ہم عبادت کر رہے ہوتے ہیں۔ سننا عمل، شروع میں بسم اللہ کہنا، صفائی کرتے وقت اللہ کا شکر کرنا، آخر میں دعا پڑھنا، اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطہرین۔ شکر ادا کرو کہ اللہ نے ہمیں پانی اور طہارت کا نظام دیا۔ عائشہ رضی اللہ کہتی تھیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر روز مرہ کا کام بھی عبادت بنا دیتے تھے۔ عائشہ رضی اللہ اور امت المومنین کے طریقے سیکھو، یہ علم اپنی بہنوں، بیٹیوں اور دوسروں تک پہنچاؤ۔ اپنے دین اور ہیلتھ کے بارے میں علم حاصل کرتے رہو۔ سسٹرز، یہ سب عادتیں ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے ہمیں ملی ہیں۔ وہ نبی جو عورتوں سے محبت اور عزت کے ساتھ بات کرتے تھے۔ عائشہ رضی اللہ پوچھتی تھیں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیار سے جواب دیتے تھے۔ یہ ثابت کرتا ہے کہ ہمارے جسم اور ان کے مسائل شرم کے نہیں، علم کے ٹاپکس ہیں۔ یاد رکھو، تمہارا جسم اللہ کی امانت ہے۔ صفائی عبادت ہے اگر نیت صاف ہو۔ جو اللہ نے بنایا اس میں شرم نہیں، اور علم حاصل کرنا فرض ہے۔ جب تم ان سنہ عادتوں پر عمل کرتی ہو تو تم عائشہ رضی اللہ، خدیجہ رضی اللہ اور فاطمہ رضی اللہ کے راستے پر چلتی ہو اور نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے قدم با قدم قریب ہوتی ہو۔